बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मनफ़अत एक है इस कौम की, नुकसान भी एक ही सबका नबी, दीन भी ईमान भी एक, हरम पाक भी अल्लाह भी कुरान भी एक, कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक। दुनिया के दस्तूर के मुताबिक रोज़ाना कई लोग इस दुनिया में जन्म लेते हैं और कई लोग इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, लेकिन दुनिया उनको याद करती है जो इस दुनिया में अपना नाम छोड़कर जाते हैं और जो इस दुनिया में काम काज करते हैं और जो मेहनत और लगन से काम लेते हैं। उन्हीं में से एक डॉक्टर सर अल्लामा मोहम्मद इकबाल हैं, जो कि शेख नूर मोहम्मद के घर में 9 नवंबर 1877 को पैदा हुए। अल्लामा इकबाल के वालिद ने एक मर्तबा ख्वाब देखा कि एक लकोदक मैदान है जहाँ पर कबूतर बार बार फ़िज़ा में उड़ रहा है। कभी वो कबूतर नीचे आ रहा है और कभी वो ऊपर जा रहा है। ऊपर इतना चढ़ जाता है कि गोया के आसमान पर एक तारा बन जाता है। कई लोग उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन थोड़ी देर के बाद ही वो मेरी झोली में आ गिरता है। तो मैंने उस ख्वाब की ताबीर की कि मुझे एक बेटा पैदा होगा जो दीन इस्लाम की खिदमत करेगा। तो 9 नवंबर 1877 ईस्वी को इकबाल ने शेख नूर मोहम्मद के घर में जन्म लिया। किसे क्या पता था कि इकबाल बड़ा होकर ख्वाब पाकिस्तान, शायर मशरिक, डॉक्टर सर अल्लामा मोहम्मद इकबाल के नाम से जाने जाएंगे। जब इकबाल बड़े हुए तो उनके वालिद को उनकी तालीम की फ़िक्र हुई, और चूँकि शेख नूर मोहम्मद एक दीनदार आदमी थे तो वो कुरान मजीद की तालीम को ही काफ़ी समझते थे। लिहाजा आपने अपने मोहल्ले की मस्जिद में ग़ुलाम हसन के पास अल्लामा इकबाल को छोड़ दिया और वहीं से आपने तालीम का आगाज़ किया। और अल्लामा इकबाल के वालिद शेख नूर मोहम्मद के दोस्त मौलाना सैयद मीर हसन साहब का वहाँ पर गुज़र हुआ और उन्होंने देखा कि इस बच्चे में काफ़ी सलाहियतें हैं, तो मालूम किया कि ये किसका बच्चा है। जब मालूम हुआ कि ये शेख नूर मोहम्मद का बच्चा है तो उसके बाद वो उनके पास गए और उनसे कहा कि इस बच्चे को कुरान मजीद की तालीम तक महदूद न रखें, बल्कि इनको जदीद उलूम से भी आरास्ता किया जाए। लिहाजा उन्होंने इसरार किया कि ये बच्चा मुझे हवाले किया जाए। कुछ अरसे तक उनके वालिद सोचते रहे, लेकिन जब इसरार बढ़ गया तो आपने अल्लामा इकबाल को उनके हवाले कर दिया और आपने अपने उस्ताद मौलाना सैयद मीर हसन से काफ़ी उलूम सीख लिए और सियालकोट में ही स्कॉट मिशन स्कूल में उनकी तदरीस लग गई। तो अल्लामा इकबाल को भी वहाँ पर दाखिल करवा दिया और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने वहाँ पर मैट्रिक और एफ़ए का इम्तिहान पास किया। यहाँ से जब आप एफ़ए पढ़ रहे थे तो वहीं से आपकी शायरी का आगाज़ होता है, लेकिन वह शायरी कुछ ख़ास नहीं थी। जो भी लिखते थे किसी को नहीं सुनाते थे और वह लिखकर और वह उन पेजों को फाड़ देते थे। लेकिन जब एफ़ए मुकम्मल किया तो उसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में आपने एडमिशन लिया और वहीं से ओरिएंटल कॉलेज में भी एडमिशन लिया। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में अंग्रेज़ी और फ़लसफ़ा सीखते थे और ओरिएंटल कॉलेज में आप अरबी सीखते थे। तो वहीं पर आप शायरी भी करते थे। एक मर्तबा किसी ख़ास जगह पर मुशायरे का प्रोग्राम हुआ और आपके दोस्त उनको वहाँ पर लेकर गए और आपने वहाँ पर जब अशार सुनाए तो वहाँ पर कई लोगों ने और ख़ुद असातिज़ा ने बहुत दाद दिया, जहाँ से अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को पज़ीराई हासिल हुई। और उसके बाद आप फिर आला तालीम के लिए फ़ॉरेन कंट्रीज़ चले गए। वहाँ से फिर वकालत और फ़लसफ़े का इल्म हासिल किया। म्यूनिख यूनिवर्सिटी जर्मनी से पीएचडी किया और उसके बाद फिर वो वापस पाकिस्तान आए और कई जगहों पर आपको ऑफ़र्स मिली और कई जगह जो है आपने ज्वाइन की। अंग्रेज़ हुकूमत किसी के कारनामे देखकर उनको सर का खिताब देती थी, तो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को 1922 में जब अंग्रेज़ हुकूमत ने सर का खिताब देना चाहा
تو آپ نے یہ کہا کہ سب سے پہلے میرے استاد مولانا سید میر حسن کو شمس العلماء کا لقب دیا جائے۔ انگریزوں نے کہا کہ اس کی کوئی علمی تصنیف ہونی چاہیے جس پر ہم ان کو شمس العلماء کا لقب دیں گے۔ تو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ میں اپنے استاد کی جیتی جاگتی تصنیف ہوں، لہٰذا پہلے اس کو شمس العلماء کا لقب دیا جائے۔ تو انگریز حکومت نے مولانا سید میر حسن کو شمس العلماء کا لقب دیا اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو سر کا خطاب دیا۔ تو اس بات سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ کسی کو بھی کتنا مقام مل جائے تو وہ کبھی بھی اپنے اساتذہ کو نہیں بھولے۔ علامہ اقبال کی قرآن مجید سے بہت زیادہ محبت ہوا کرتی تھی۔ ان کے والد کہتے تھے کہ جب علامہ اقبال قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے تو اتنا روتے تھے کہ میں قرآن کے اوراق جو ہے وہ گیلے ہو جاتے تھے اور ان کو میں دھوپ میں رکھ کر سکھایا کرتا تھا۔ دنیا میں کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنا پیغام کسی نہ کسی صورت میں دے کر جاتے ہیں، تو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ بھی انہی میں سے تھے جنہوں نے پیغام اپنے شاعری کے انداز میں دیا اور مسلمانوں کو بیدار کیا کہ یہ جو ریاست ہے، اگر ہمیں انگریزوں سے آزادی حاصل ہو بھی جائے لیکن ہم اپنی عبادت صحیح طریقے سے نہیں کر سکتے ہیں، ہم اپنی آزادی کے ساتھ نہیں رہ سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ نے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے کہنے پر 1930 میں الہ آباد اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے ایک الگ ملک کا مطالبہ کیا۔ اسی بنا پر پھر آپ نے پاکستان تو دیکھ نہیں سکا لیکن انہوں نے خواب ضرور دیا اور اس خواب پر جو ہے کام کیا گیا، جس کی بدولت ہمیں ایک الگ ریاست ملی۔ علامہ اقبال نے نوجوانوں کو بیدار کیا، نوجوانوں کے نام جو ہے کئی اشعار کہے۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ نہ ہو نو امید زوال علم و عرفاں ہے، امید مرد مومن ہے خدا کے رازدانوں میں، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں، نہیں تیرا نشے من قصر سلطانی کی گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں۔ تو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے نوجوانوں کو بڑا پیغام دیا ہے اور خود لوگوں کو پیغام دیا ہے کہ اپنے آپ کو اتنا سنوارو کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ آپ کی جو وفات ہوئی وہ 21 اپریل 1938 کو ہوئی۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی جو مکمل ہسٹری ہے وہ ہم ایک ویڈیو میں تو بیان نہیں کر سکتے ہیں، لیکن آج 9 نومبر ہے، لہٰذا اسی کی نسبت سے ہم علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو یاد بھی کرتے ہیں۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا جو مقبرہ ہے وہ بادشاہی مسجد اور شاہی قلعے کے بالکل درمیان میں ہے، تو لہٰذا جب بھی آپ کا لاہور میں جانا ہو تو علامہ اقبال کے مقبرے کی ضرور وزٹ کیجیے گا۔ اسی پر جو ہے لیکچر کا اختتام ہوا چاہتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ایسی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو وزٹ کرتے رہیں۔ ملتے ہیں پھر ایک نیو ویڈیو میں، آپ کی اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔